अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। ऐसी ही वो ख़बरें होती हैं जिनको सुनकर लोग फिर पाकिस्तान से मुतनफ़र होते हैं, वो पाकिस्तान से भागना चाहते हैं और वो समझते हैं कि इस पाकिस्तान में दो कानून हैं, इसमें अशराफिया के लिए और कानून है, आम आदमी के लिए और कानून है। आपने वो दिलदोज़ वाक़या तो सुना था कि एक जज साहब के बिगड़े बेटे ने इस्लामाबाद की शाहराह दस्तूर पर यानी ना तो उनकी उम्र इस काबिल हुई थी कि वो कोई ड्राइविंग कर सके, ना उनके पास लाइसेंस मौजूद था, ना उनका आईडी कार्ड बना था, लेकिन भारी गाड़ी V8 गाड़ी वो बेहंगम तरीके से इस तरह चला रहे थे, भगा रहे थे रात के वक्त कि दो बेचारी बच्चियां, किसी मुतवसत घराने की बच्चियां जो दिन को पढ़ती थीं और रात को जॉब करती थी, रात के वक्त स्कूटी पर वो वापस आ रही थी कि इस बिगड़े रईसजादे ने इस जोर से टक्कर उनको मारी कि दूर तक वो घिसती चली गई, खून सड़क पर उनका बहता चला गया और मौका पर ही वो दम तोड़ गई। उसके बाद नाज़रीन इकराम जो सूरत हाल बनी, मैं पहले वाक़या पूरा सुनाता हूँ, फिर मैं बताता हूँ कि किस तरह उनसे माफ़ी ले ली गई है और चंद दिनों में ही क्लीन चिट जनाब जज साहब के इस साहबजादे को मिल गई है। उसके बाद जो जुल्म होने शुरू हुए नाज़रीन इकराम वो आपको बताएंगे कि इस मुल्क में जी वही सकता है जो वो किसी जज का बेटा है, किसी जर्नैल का बेटा है, किसी अशराफिया में से किसी का बेटा है। उनके लिए ये मुल्क एक सेफ हेवन है, वो जो भी करें उनको इजाज़त है, उनके लिए ये मुल्क जन्नत है। और आम आदमी बेचारा मक्खी भी ना मारे तो फिर भी वो कई जुर्मों की सज़ा सहता है। उसके बाद नाज़रीन इकराम रिपोर्टेडली होता ये है कि वो जज साहब को रिपोर्ट कर दी जाती है, जज साहब मौका पर तशरीफ़ लाते हैं। ये मैं सारी बातें जो रिपोर्ट हो चुकी हैं सोशल मीडिया पर या मीडिया पर वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो जज साहब तशरीफ़ लाते हैं और सबसे पहले वहाँ की CCTV फुटेजेस वो गायब कर दी जाती हैं। ये हाई जोन है और हाई सिक्योरिटी जोन है, यहाँ CCTV फुटेजेस मौजूद और मुयसर होती हैं, लेकिन सबसे पहले वो गायब कर दी जाती हैं। उसके बाद बेटे को आराम से घर भेजा जाता है और एक ऐसी FIR दर्ज करवाई जाती है लवाहकीन के मुताबिक जिसमें ना तो जज साहब का नाम आया, ना उस बच्चे का नाम आया, ना उसका जो बेफाम वगैरह बना था, ना वो उसमें आया। यानी ऐसी बोगस, ऐसी फजूल एक FIR जज साहब, ज़ाहिर है कानून तो जज साहब जानते थे, अब कानून से अपने बच्चे को बचाना कैसे है वो भी जानते थे। तो ऐसी एक बेनामी किस्म की FIR दर्ज करवा दी गई और सिर्फ एक FIR लॉन्च की गई। दो बच्चियां थी, अलग अलग घरों की बच्चियां थी, लेकिन दूसरी FIR लॉन्च ही नहीं की गई। पुलिस ने इनकार कर दिया कि हम एक से ही डील करेंगे, और वो ऐसी थी कि उससे कुछ भी नहीं हो सकता था। उसके बाद नाज़रीन इकराम आप देखिए कि जब भी इस तरह का कोई इंसिडेंट होता है, किसी गरीब के साथ, किसी मजलूम के साथ जुल्म होता है, तो मीडिया उस तक पहुंचता है, उसकी आवाज़ पहुंचाई जाती है। आपने देखा कि इतने दिन गुजर गए, बेशुमार लोग उनसे रब्ता करते रहे, लेकिन उनको मीडिया से रब्ता करने की इजाज़त ही नहीं थी। मेरे एक दोस्त है एंकर इस्लामाबाद में होते, मैंने उनसे कहा कि आप रिपोर्ट क्यों नहीं करते? वो कहने लगे जी मैं कॉल पे कॉल कर रहा हूं, वो पिक ही नहीं कर रहे कॉल। एक खातून है, उनको मैं देख रहा था, वो राब्ते में रही, उन्होंने कुछ बातें बताई हैं। वो बताती हैं कि पहला तो उनका मुतालबा ये था कि जनाब ये FIR ही एक लूली लंगड़ी मफलूज किस्म की FIR लॉन्च की गई है, तो जज साहब ने अपनी निगरानी में लॉन्च करवाई है, जाहिर है उसमें कोई पल्ले ही कुछ नहीं छोड़ा उसका। फिर उनका मुतालबा था कि CCTV फुटेजेस कहाँ है, वो हमें क्यों नहीं दी जा रही, वो भी हमें नहीं दी गई। उनका तीसरा मुतालबा ये था कि सिर्फ एक FIR लॉन्च की गई है, दूसरी क्यों नहीं लॉन्च की गई? तो हम मीडिया पे नहीं आ रहे, चूंकि हम अभी कुछ आपस में बात करना चाह रहे हैं और देखना चाह रहे हैं। फिर उन्होंने बताया कि जज साहब की तरफ से तो हमारे साथ रब्ता नहीं किया गया, लेकिन मुकामी SHO के जरिए से बताया गया कि जज साहब जनाजे में शरीक होना चाहते हैं और जज साहब दुआए खैर के लिए आना चाहते हैं। जनाजे में वो नहीं तशरीफ़ लाए और उसके बाद जाहिर है कोई राब्ता मीडिया से नहीं किया गया, होने नहीं दिया गया, जाहिर है होने नहीं दिया गया। तो चुनांचे अब ये खबर सामने आ गई है कि जज साहब का वो बेटा जिसको रात के 1 बजे बगैर लाइसेंस के एक इतनी हैवी गाड़ी वो निकालने की इजाज़त मिलती है, लोगों को किल करने की इजाज़त मिलती है, लोगों को कत्ल करने की इजाज़त मिलती है। 4 दिन रिमांड के गुजरे और वो भी आप देख लीजिए किस तरह गुजरे होंगे पुलिस की कस्टडी में। पुलिस तो खुद जज से डर रही होगी। तो अब जनाब वो कहते हैं कि माफ़ी हो गई है और सुलह हो गई है। नाज़रीन इस मुल्क
میں ہمیشہ غریب ہی امیر کو کیوں معافی دیتا ہے؟ اس ملک میں ہمیشہ کبھی کوئی امیر غریب کو کیوں معاف نہیں کرتا؟ یہ کیسی معافی ہوتی ہے کہ آپ نے اس کو میڈیا پہ آنے نہیں دیا، آپ نے اس کی FIR مفلوج لانچ کی ہے، آپ نے CCTV فوٹیجز غائب کر دی ہے، اور اب آپ نے یہ خبر نشر کر دی ہے کہ جناب اس کو معافی مل گئی ہے، جج صاحب کے بیٹے کو معافی مل گئی۔ اچھا، مل گئی ہے معافی جج صاحب کے بیٹے کو، ریاست کہاں ہے؟ ریاست نہیں دیکھتی کہ ایک بچہ جو بیچارہ انڈر ایج ہے، وہ اپنی بہن کو، اپنی سسٹر کو کالج میں چھوڑنے، ڈراپ کرنے یا لینے جا رہا ہے، اس کے پاس اگر ہیلمٹ نہیں ہے، اس کو تو آپ نے جیلوں میں ڈالا ہے، اور ان کو آپ نے FIRs درج کی ہیں اور ان کے نام لکھے ہیں اس میں، ان کے FIR میں تو جج کا نام بھی نہیں ہے، اس کا ID کارڈ نمبر تک درج نہیں کیا گیا۔ تو ریاست کہاں ہے جو باقی سب کو پکڑ سکتی ہے؟ تو کیا جب کوئی جج آ جائے گا، کوئی جرنیل آ جائے گا تو وہ کچل ڈالے گا؟ پھر سڑکوں پر آپ یہ بورڈ کیوں نہیں لگوا دیتے کہ یہاں کوئی کسی کی بگڑی اولاد پھر رہی ہوگی، غریب کیڑے مکوڑے، وہ اگر کچلے جائیں گے تو اپنے ذمے پر سڑکوں پر چلے، وہ سڑکوں سے ہٹ کر چلیں۔ یہ سڑکیں بنی ہیں ان کی بڑی گاڑیاں بھگانے کے لیے، اور یہ عدالتیں بنی ہیں ان بچوں کو تحفظ دینے کے لیے جو دوسروں کو قتل کریں، اور یہ پولیس کس لیے بنی ہے؟ تو میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نے اس ملک میں جینا ہے تو یہ آپ پڑھ لیں، یہ آپ لکھ لیں کہ آپ کے لیے اس ملک میں کچھ نہیں ہے، بچنا ہے تو خود بچیں۔ یہ قانون غریب کو تحفظ دینے کے لیے نہیں بنا، امیر کو تحفظ دینے کے لیے بنا ہے۔ اس میں ایک اور بات کی جا رہی ہے، اسلامک قانون جو دیت کا ہے اس پہ بہت سے لوگ بات کر رہے ہیں، اور بھائی دیت کو کیوں آپ کہہ رہے ہیں؟ دیت کا اس میں کیا قصور ہے؟ دیت تو ایک اپنی آزادی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے راستہ رکھا ہے، اور بڑا شاندار راستہ رکھا ہے، اور اختیار دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ اگر اس کو رحم آتا ہے، اگر ورثہ کو، مقتول کے ورثوں کو رحم آتا ہے، وہ سمجھتے ہیں کسی سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، وہ سمجھتے ہیں ہمارا دل بڑا ہے، معاف کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اس کو معاف کر سکتے ہیں۔ اور دیت پتہ کیا چیز ہے؟ معاف بھی کر سکتے ہیں اور دیت بھی لے سکتے ہیں۔ دیت کے 100 اونٹ اگر آپ اندازہ کریں تو کتنی قیمت بنتی ہے؟ پوری فیملی کو لگ پتہ جاتا ہے کہ یہ کس طرح جناب اگر دیت پوری کرنی پڑ جائے نا کوئی ایک آدھ، اس کے بعد کنگال ہو جاتے ہیں اور مالا مال ہو جاتی وہ فیملی، اور صدیوں تک ان کو پتہ چلتا ہے کہ وہ دیت ادا کی تھی۔ کوئی ایسے قانون نہیں ہے، مذاق نہیں ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے چند کروڑ کسی کو پکڑا دیا اور دباؤ ڈال دیا، پریشر ڈال دیا اور بتا دیا کہ ورنہ یہ حشر ہو جائے گا اور معافی لے لی۔ یہ نہیں ہے دیت لینا چاہے تو اپنی مرضی سے لیتا ہے، ایسے نہیں کہ جبرن دی جائے، یا جبرن ہو رہا سارا کچھ۔ دیت کا اس میں کیا قصور ہے؟ تو دیت تو بڑا شاندار عمل ہے، اپنی معافی بھی ہو جاتی ہے۔ اور دیت کو اگر دیکھنا ہے سعودی عرب میں دیکھو کہ اگر وہ نہیں معاف کرتے تو ٹنگا ہوتا ہے اوپر، اور آخری لمحے بھی اگر معاف کر دیں تو وہ فوراً نکال دیتے ہیں رسیاں وسیاں۔ تو قانون تو اسلامی یہ ہوتا ہے، یہ آپ کے قانون ہیں جن میں غریب کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے۔ اسلام کو رگڑنا چھوڑ دیں، اس میں اصلاح اپنی کریں اور اپنی قوم کی کریں، اور اگر آپ امیر ہیں تو اپنے بچوں کو لینڈ کروزر دے دیں تاکہ وہ بچے خود چلتے پھریں، آپ بچا لیں گے۔ لیکن غریب ہیں تو اپنے بچوں کو ہیلمٹ لے کے دے دیں، کیونکہ آپ کی سننے والا یہاں کوئی نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔